बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नदीम खालिद। नाज़रीन, डॉक्टर आमिर लियाकत के हवाले से एक अहम ख़बर इस वक्त सामने आई है। पोस्टमार्टम का जो मामला चल रहा था, वो पोस्टमार्टम का मामला क्या था और उसके बाद अब पोस्टमार्टम की इजाज़त मिल गई है पुलिस को या नहीं, और पुलिस क्यों चाहती थी कि ये पोस्टमार्टम लाजमी हो। आज 2 बजे जनाज़ा होना था और 2 बजे जनाज़ा पुलिस ने रोक दिया और कहा कि पोस्टमार्टम होगा, उसके बाद ही जनाजे की इजाज़त दी जाएगी। जिसके बाद सिटी कोर्ट्स जो हैं उनमें इसकी फैमिली आमिर लियाकत की वो चली गई। ये सारा माजरा क्या है, ये इसको समझने की ज़रूरत है कि ये सब इस वक्त क्या चल रहा है। तो नाजरीन, डॉक्टर आमिर लियाकत की मौत की वजह जो है वो मालूम नहीं हो पा रही थी। कुछ लोग कह रहे थे कि जनरेटर का धुआं भर जाने की वजह से ये मौत वाक़ई हुई। कुछ लोग और भी जो मुख्तलिफ लोग हैं, वो चाहे मगोइयाँ या आप उन्हें अफवाहें कह सकते हैं, जो अफवाहें गर्दिश कर रही हैं, वो अफवाहें ये भी हैं कि शायद नशे की ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से उनकी मौत वाक़ई हुई। लेकिन जो भी माजरा था, डॉक्टर आमिर लियाकत और ये भी हो सकता है कि उन्होंने ख़ुदकुशी की हो, ख़ुदकुशी की ये कोशिश हो, क्योंकि उनको जब उनके मुलाज़म ने अस्पताल ले जाने के लिए कहा तो वो उस वक्त तक रज़ामंद नहीं थे कि वो अस्पताल नहीं जाना चाहते थे। लेकिन दूसरी तरफ मुलाज़म ने यह भी इंकशाफ किया था कि डॉक्टर आमिर लियाकत इस्लामाबाद जाने का प्लान रखते थे, यानी कि वो मुकम्मल तौर पर अपनी प्लानिंग इस्लामाबाद जाने के लिए कर रहे थे। तो जब वो ऐसी प्लानिंग कर रहे थे तो ये बात तो वाज़े हो जाती है कि उनके कुछ और प्लान्स थे। लेकिन साथ में वो ये भी बात कर रहे हैं कि डॉक्टर आमिर लियाकत मौत की बातें कर रहे थे और ये कह रहे थे कि उनकी मौत वाक़ई होने वाली है और इस तरह की बातें कर रहे थे। तो इससे ये कहा जा सकता है कि वो ख़ुदकुशी उन्होंने कर ली हो। लेकिन इस बात में उस वक्त कोई सदाकत नहीं रहती जब मुख्तलिफ लोग जो उनके दोस्त हैं उनके साथ उनको उनकी गुफ्तगू देखें, तो उससे ये वाज़ेह लगता है कि वो इस तरह डिप्रेशन का शिकार तो लाजमी थे, लेकिन उनका इस तरह का कोई प्लान नहीं था। अब पोस्टमार्टम की तरफ आते हैं। नाज़रीन, पोस्टमार्टम करना क्यों ज़रूरी होता है? पोस्टमार्टम इसलिए ज़रूरी होता है कि जो कॉज ऑफ डेथ है वो मालूम हो जाए कि किस वजह से इस शख्स की मौत वाक़ई हुई, और वो मौत की वजह जब मालूम हो जाती है तो बहुत सारे उस राज से पर्दे उठ जाते हैं कि असल वजह क्या बनी। तो असल वजह पुलिस जब उनकी क्राइम यूनिट वहाँ पर क्राइम सीन यूनिट वहाँ पर पहुँचा था डॉक्टर आमिर लियाकत के घर खुदादाद कॉलोनी में, और उन्होंने बहुत से शवाहिद इकट्ठे किए थे, और उन्हीं शवाहिद को मद्देनज़र रखते हुए पुलिस ये चाहती थी कि इसकी तहकीकात की जाए, पोस्टमार्टम किया जाए, और उसके बाद वहाँ से मिलने वाली जो चीज़ें हैं, बहुत सी चीज़ें वहाँ से क्राइम सीन यूनिट ने इकट्ठी कर ली थी जो मुख्तलिफ़ चीज़ों की तरफ इशारा करती थी। इसलिए पुलिस को शक था और वो चाहती थी कि ये लाजमी पोस्टमार्टम हो और मौत की वजह वहाँ पर मालूम हो सके, और उसके बाद वो मज़ीद तहकीकात करना चाहती थी, क्योंकि उनको इसमें बहुत ज़्यादा शक था कि ये मौत बिल्कुल नशे की वजह से या फिर डिप्रेशन की वजह से नहीं हुई, इसकी वजह कुछ और है। उसमें जो जिन लोगों पर शक जाता था उसमें उसके मुलाज़म के मुलविस होने का भी शक था, उसके अलावा उसके फैमिली मेम्बर जिनको अब सबसे ज़्यादा फ़ायदा, आपने ये भी देखना होता है कि सबसे ज़्यादा अब फ़ायदा किसको पहुंचने वाला है। नाज़रीन, आपको पता है कि ये आमिर लियाकत की जो पहली बीवी हैं बुशरा, उनके 2 बच्चे हैं, एक बेटा और एक बेटी। बेटा लंदन में पढ़ाई कर रहा है, वहाँ से आया, और बेटी यहाँ थी। लेकिन आमिर लियाकत मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ में ये कहते थे कि उनकी पहली बीवी बुशरा ने बहुत ज़्यादा जुल्म किया है उस पर। उसकी वजह यह है कि उसने उससे बच्चे जुदा कर दिए, और उसके बाद बच्चों के अंदर इतनी नफ़रत भर दी कि वो मुझसे अब नफ़रत करते हैं, वो मुझे मिलना पसंद नहीं करते, मेरा नाम लेना पसंद नहीं करते। तो आज वही वारसीन कैसे बन के आके सारे फ़ैसले कर रहे हैं, और बुशरा सीधा उसके बाद आमिर लियाकत के घर पहुंच जाती है जब उसको ये मालूम होता है कि डॉक्टर आमिर लियाकत की मौत वाक़ई हो गई है। वो मौत उस वक्त तक नामालूम होती है, और वो आकर जब ख़ुद मामला संभाल लेती है तो उसके बाद अगर कोई मुकदमा या कोई इस तरह की बात होती है तो मुद्दइया भी वो खुद ही बनेंगी। लेकिन वो अब मुकदमा चूँकि वो किसी किस्म की दरख्वास्त थाने तक जाने नहीं दी गई, पोस्टमार्टम होने नहीं दिया गया डॉक्टर आमिर लियाकत का। अब 5:30 बजे आज जनाजा अदा की जाएगी शाह गाज़ी अब्दुल्ला के दरबार के अहाते में, जहाँ डॉक्टर आमिर लियाकत के वालिद लियाकत हुसैन और वालिदा की कब्रें पहले ही हैं। उनकी कब्र के साथ ही डॉक्टर आमिर लियाकत की कब्र इस वक्त बनाई जा रही है, और 5:30 बजे जनाजा भी
پڑھا دیا جائے گا اور اس کے بعد یہ معاملہ ٹھپ ہو جائے گا. لیکن اس معاملے کے ٹھپ ہونے کے بعد جو ہوگا وہ بہت زیادہ بھیانک ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے بعد ایک ایسی خوفناک لڑائی شروع ہوگی اور وہ لڑائی ہوگی جائیداد کے اصلی وارثوں کی. اور یہ بیوی جو ہے بیوہ ایک دانیہ شاہ ہے, دوسری بیوہ یہ ہے, اور بچے ہیں ڈاکٹر عامر لیاقت کے 2. ان 2 بچوں کا اور ان کا سب کا جائیداد کے معاملات چلیں گے. اگر یہاں پر کورٹ میں یا پھر تھانے کے اندر کوئی مقدمہ درج ہو جاتا تو یہ جائیداد تمام پولیس جو ہے وہ اس پر ایک طرح سے اسٹے آ جاتا اور یہ لٹک جاتا معاملہ جائیداد کا. لیکن جائیداد کا معاملہ لٹکنے نہیں دیا گیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی پولیس کی مدد لینے سے مکمل طور پر انکار کر دیا گیا. پولیس اپنے تئیں جو ہے وہ اس لیے ریاست جو ہے وہ کوئی مقدمہ دائر نہیں کرنا چاہتی کیونکہ جب تک اس کا مدعی نہیں ہوگا اور جب تک کوئی ان کے پاس اس طرح کے اب شواہد اس کے لیے ہونا لازمی ہے کہ جس کے لیے اوپر سے ان کو کوئی حکم یا آرڈرز ملے. وہ ایک MNA بھی تھے ڈاکٹر عامر لیاقت, ایک معروف شخصیت بھی تھے, تاہم تحقیقات ہونا لازمی تھی. لیکن یہ کبھی بھی لوگوں کو اب معلوم نہیں ہو سکے گا. ہمیشہ یہی باتیں چلیں گی یہاں پر کہ کس وجہ سے موت واقع ہوئی تھی. لوگ مختلف باتیں کرتے رہیں گے. تو اس لیے اب یہ والا معاملہ ختم ہونے کے بعد جب ان کو آج دفنا دیا جائے گا اس کے بعد ان کے گھر پر کس کا دعویٰ ہوگا اور اس کی جائیداد کس کے پاس جائے گی, اس کی گاڑیاں کس کے پاس جائیں گی, اس کا پیسہ بینک بیلنس وہ سب کس کے پاس جائے گا, اور جتنی انویسٹمنٹ ہے اس کا اصلی حقیقی وارث کون ہوگا. وہ بچے جو اس کو بلانا پسند نہیں کرتے تھے, جو باپ کا اپنے نام کے ساتھ نام استعمال کرنا پسند نہیں کرتے تھے, یا وہ عورت جس کی وجہ سے یہ تمام ماجرا شروع ہوا, جس کی وجہ سے ڈاکٹر عامر لیاقت کو ڈپریشن ہوا, جس کی وجہ سے ڈاکٹر عامر لیاقت کے جو آخری 2 سے 3 ماہ ہیں وہ اس قدر خوفناک اور بھیانک گزرے کہ وہ ہر ایک کو اپنی داستان سناتے ہوئے روتے تھے اور کہتے تھے کہ اس کے ساتھ یہ ظلم کر کے گئی ہے, اس پر تہمت لگائی ہے, اس پر بہتان لگایا گیا ہے, اس کے ساتھ یہ ظلم کیا گیا ہے. اس طرح کی باتیں اپنے دوستوں سے ڈاکٹر عامر لیاقت بہت زیادہ کر رہے تھے. تو وہ والی وارث ہوگی اس کی بشرا ہوگی, اور طوبہ جو کہ اس سارے معاملے میں خاموش ہے, طوبہ کا کسی قسم کا کوئی بیان نہیں آیا. اور ڈاکٹر عامر لیاقت یہ کہہ بھی چکے تھے وہ کسی بھی بیوی کو انہوں نے کبھی طلاق نہیں دی. ہاں کسی نے خلا لے لیا تو وہ ایک علیحدہ بات ہے. اب جو دانیہ شاہ کی والدہ ہیں ان کے بیانات آنا شروع ہو گئے جس میں اب وہ ان کو اپنا بیٹا بہت دل کے قریب, اپنا خون کہہ رہی ہیں اور کہتی ہیں کہ انہوں نے خلا کا دعویٰ ضرور کیا تھا لیکن یہ خلا کا دعویٰ ابھی تک ڈگری تو نہیں ہوا, اس لیے یہ ان کی بیوہ ہے. اور دانیہ شاہ نے بھی یہ اعلان کیا کہ میں آج سے عدت میں ہوں, اس کے باوجود کہ پہلے ٹی وی کو انٹرویو دیا, اس کے بعد کہا کہ اب سے میں عدت میں آ گئی ہوں. یعنی کہ عدت کے بعد جو معاملہ ہوگا وہ عدالتوں میں مزید چلے گا اور جائیداد کا مسئلہ اب بنے گا. اور اس سب میں جو ایک چیز خاموش کر دی گئی ہے وہ زہر قاتل کون تھا, کس نے ڈاکٹر عامر لیاقت کو قتل کیا. اگر نشہ وجہ تھی تو نشہ دینے والے کون لوگ تھے اور کون سا نشہ ڈاکٹر عامر لیاقت کر رہے تھے جس کی وجہ سے ان کی موت واقع ہو گئی. اگر جنریٹر کا ہم دیکھیں کہ جنریٹر کا دھواں اگر پڑنے سے ان کی موت واقع ہوئی تو تب بھی بڑا ضروری ہے کہ ڈاکٹر عامر لیاقت نے ہسپتال جانے سے انکار کیوں کیا تھا. انہیں انکار کیا بھی تھا یا نہیں کیا تھا, اس حوالے سے بھی انویسٹیگیشن ہونی تھی کہ یہ بات میں کتنی صداقت ہے کہ دھواں ان کے کمرے تک کیسے پہنچ گیا. لوڈ شیڈنگ تو کئی دنوں سے جاری تھی اور جنریٹر بھی کئی دنوں سے چل رہا تھا, تو اس دن ہی کیوں. سوالات ہیں جن کے جوابات ملنے چاہیے, عام پاکستانی کو بھی ملنے چاہیے, اور یہ ان کے جتنے چاہنے والے ہیں وہ بھی اس سوال کا جواب اس وقت ڈھونڈ رہے ہیں. فی الحال اتنا ہی, مزید کوئی چیزیں سامنے آئیں گی تو وہ آپ کے ساتھ لازمی سامنے شیئر کریں گے, ساتھ رکھیں گے, دیکھیں گے کہ کیا آیا آنے والے دنوں میں مزید کیا چیزیں اب سامنے آتی ہیں.